प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मक्कार परी की कहानी, ये हमारा एक पार्ट हमने देख लिया। आज हमारे पास दूसरा पार्ट आया है। और कालीन धीरे धीरे फिजा में बुलंद होने लगा। काफ़ी बुलंदी पर पहुंचकर इसने एक सिमत की तरफ तेज़ी से उड़ना शुरू कर दिया। क्योंकि रात हो गई थी, इसलिए नीचे तारीकी के सिवा कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था। उमर और जुबैदा इधर उधर की बातें करने लगे। यूं ही काफ़ी वक्त गुजर गया। अचानक उन्होंने महसूस किया कि कालीन की रफ्तार कुछ सुस्त पड़ रही है। उन्होंने झांक कर नीचे देखा और इनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। दूर दूर तक बेहद खूबसूरत और आलीशान मकानों की एक कितार फैली हुई थी, जो कि दूधिया रोशनी से जगमगा रही थी। इनका कालीन शाही बाग में इस जगह उतरा जहां जुबैदा का बाप यानी बादशाह चहलकदमी कर रहा था। अपनी बेटी को देखकर वो बेताबी से इसकी तरफ बढ़ा और इसे गले लगा लिया। जुबैदा ने उमर का तारुफ बादशाह से कराया। वो उमर भी मिलकर बहुत खुश हुआ। फिर इन्हें लेकर महल के अंदर आया। महल को देखकर उमर हैरत ज़दा रह गया। इतना खूबसूरत और आलीशान महल इसने ख्वाबों में भी नहीं देखा था। जुबैदा भी यहाँ आकर बेहद खुश नज़र आ रही थी। बादशाह एक ठंडी सांस भर कर बोला, जुबैदा बेटी, काश आज तुम्हारी माँ भी इस जगह होती तो कितना खुश होती। मैंने इसे दुनिया के कोने कोने में तलाश करवाया है, मगर वो नहीं मिली। माँ के जिक्र ने जुबैदा को रंजीदा कर दिया था। वो सिसकियाँ ले लेकर रोने लगी। बादशाह ने बड़ी मुश्किलों से इसे चुप करवाया। इसका दिल बहलाने के लिए फ़ौरन परियों के नाच का इंतज़ाम किया। जुबैदा और उमर खूबसूरत परियों के नाच गाने से लुत्फ़ अंदोज़ होने लगे। नाच गाना ख़त्म हुआ तो वो दोनों बाग में आ निकले। बाग में हर तरफ भीनी भीनी खुशबू फैली हुई थी। इन दोनों को बाग की सैर में बड़ा लुत्फ़ आ रहा था। अचानक जुबैदा को कुछ याद आ गया। वो चलते चलते रुक गई और उमर से बोली, उमर, आपको अपना वादा याद है ना? हाँ, मुझे अच्छी तरह याद है, उमर सर हिला कर बोला। आपकी अम्मी को ढूंढने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। इसकी बात ने जुबैदा को मुतमईन कर दिया, मगर उमर सोच में पड़ गया कि इसने जुबैदा से वो वादा कर लिया है, मगर इसकी अम्मी को कहाँ तलाश करेगा। ये काम बहुत मुश्किल था, मगर उमर ऐसा नौजवान नहीं था कि हिम्मत हार बैठता। इसने अहद कर लिया कि जब तक जुबैदा की अम्मी नहीं मिल जाती वो चैन से नहीं बैठेगा। जुबैदा की दोस्ती कई परियों से हो गई थी, क्योंकि वो परिस्तान की शहजादी हो गई थी, इसलिए इसे बड़ी इज्जत दी जा रही थी। महल की कनीज़ों से भी इसकी गाड़ी छीनने लगी थी। इस वक्त वो इनके साथ बाग में झूला झूल रही थी। उमर बादशाह से बातों में मसरूफ था। अभी कुछ देर पहले बादशाह से एक बूढ़ी परी मिल कर गई थी। उमर भी वहीं मौजूद था। बादशाह ने इसे कहा, ये बड़ी भी मेरे रिश्ते की खाला हैं। जब मैंने तुम्हारी इस दुनिया में अजरा से शादी की थी तो सबसे ज़्यादा शोर इन ही बड़ी बी ने मचाया था। मेरे अब्बा हुजूर के कान ये ही आकर भरती थी। दरअसल ये अपनी लड़की की शादी मुझसे करना चाहती थी। इन्हीं की वजह से मेरी बीवी और बेटी ने इतनी मुसीबतें उठाई हैं। इनकी बुजुर्गी का ख्याल करके मैं इन्हें कुछ नहीं कहता हूँ, वरना मेरा तो जी भी नहीं चाहता कि इनकी शक्ल देखूं। अब भी इनका इसरार है कि मैं इनकी लड़की से शादी कर लूं, मगर मैं कभी भी ऐसा नहीं करूँगा। अगर ये मेरे अब्बा हजूर के कान ना भरती तो मेरे अब्बा कभी भी असरा परिस्तान में दाखिले पर पाबंदी न लगाते। इसी तरह वो गुम भी ना होती। बेशक बेचारी अब न जाने किस हाल में होगी। वो बादशाह बेहद उदास हो गया। थोड़ी देर बाद उमर इसे इजाज़त लेकर वहाँ से उठ गया और अपने कमरे की तरफ चल दिया। इसका कमरा कई बेहद खूबसूरत कीमती अशिया से मुज़य्यन था। वो अपने कमरे में दाखिल हुआ ही था कि इस बुरी परी को देखकर चौंक गया। वो इसके बिस्तर के पास पड़ी हुई एक कुर्सी पर बैठी थी। उमर को देखकर इसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। इसने कहा, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। मुझे तुमसे चंद बातें करना थी। मैं बादशाह की खाला लगती हूँ और गुलशन परी मेरा नाम है। फरमाइए, आपको मुझसे क्या काम पड़ गया है? उमर ने दूसरी कुर्सी पर
عمر نے دوسری کرسی پر بیٹھے ہوئے خوش اخلاقی سے کہا۔ بوڑھی گلشن پری بولی، مجھے شہزادی زبیدہ کی زبانی پتہ چلا ہے کہ تم ایک معمولی سپاہی ہو، اور میں جانتی ہوں کہ سپاہی بہت غریب ہوتے ہیں۔ سنو، اگر تم میرا ایک کام کرتے ہو، میں تمہیں اتنی دولت دوں گی کہ تم شہزادوں کی سی زندگی گزارو گے۔ مجھے دولت کا کوئی لالچ نہیں، تم اپنا کام بتاؤ، اگر میرے بس کا ہوا تو میں ضرور کرنے کی کوشش کروں گا۔ تمہیں معلوم ہے کہ بادشاہ کی بیوی کھو گئی ہے، بغیر ملکہ کے بادشاہ کچھ اچھے نہیں لگتے، لہٰذا تم بادشاہ کو مجبور کرو کہ وہ میری بیٹی لڑکی سے شادی کرنے پر آمادہ ہو جائے۔ گلشن پری نے خوش آمدانہ انداز میں کہا، وہ تمہارے سمجھانے سے ضرور مان جائے گا۔ عمر کو اس بات کی ذرا بھی توقع نہیں تھی کہ گلشن پری اس سے اس قسم کا کام کرنے کو کہے گی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، پھر اس نے کہا، تم مطمئن رہو، میں بادشاہ سے اس مسئلے پر گفتگو کروں گا۔ گلشن پری خوش ہو کر چلی گئی۔ عمر کو وہ بوڑھی پری بڑی مکار معلوم دی۔ ایک دم سے اس کے دماغ میں یہ خیال آیا کہ کہیں وہ زبیدہ کی امی کی گمشدگی کے ذمہ دار تو نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے اس نے یہ سوچ کر زبیدہ کی امی کو کہیں چھپا دیا ہو کہ بادشاہ اس کی طرف سے مایوس ہو کر دوسری شادی اس کی بیٹی سے کر لے گا۔ یہ خیال اس کے دل کو بھا گیا، مگر اس کی تصدیق ضروری تھی۔ اس نے اسی روز واپسی اپنی دنیا میں جانے کا فیصلہ کر لیا۔ رات زیادہ ہوئی تو اس نے زبیدہ سے کہا، زبیدہ، میں انسانوں کی دنیا میں جانا چاہتا ہوں، کیا آپ مجھے وہ جادو کا قالین دے سکیں گی؟ زبیدہ پریشان ہو کر بولی، کیا آپ کا دل پرستان میں نہیں لگ رہا، یا پھر آپ کو کوئی بات تو پوری نہیں لگ گئی؟ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، عمر نے ہنس کر جواب دیا۔ میں یہاں پر بہت خوش ہوں، وہ بس ایک ضروری کام یاد آ گیا ہے۔ اگر یہ بات ہے تو پھر ٹھیک ہے، یہاں کی کوئی چیز بھی استعمال کرنے کے لیے آپ کو اجازت مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ زبیدہ نے کہا، بہت شکریہ۔ اچھا زبیدہ، ایک بات تو بتا دیں، جب آپ اپنی امی کے ساتھ محل میں رہا کرتی تھی تو وہاں پر آپ کے کتنے ملازم تھے؟ عمر نے کہا، صرف ایک، وہ بھی 14-15 سال کا ایک لڑکا تھا۔ اس کا کام صرف اتنا تھا کہ وہ بازار سے سودا سلف لا کر دیا کرتا تھا، باقی گھر کا کام امی خود ہی اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی۔ زبیدہ نے بتایا، کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ وہ لڑکا اب کہاں ملے گا؟ عمر نے دوبارہ سوال کیا۔ جب میں امی کی گمشدگی کے بعد محل سے چلی تھی تو اس لڑکے کو بھی نوکری سے جواب دے دیا گیا تھا۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ اب وہ ایک نان بائی کے پاس نوکری کرے گا۔ مگر یہ سب کچھ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ زبیدہ نے حیرت سے پوچھا۔ یوں ہی وقت آنے پر آپ کو سب کچھ پتہ چل جائے گا، عمر نے اس کو جواب دیا۔ پھر اس نے جادو کا قالین نکالا اور اس پر بیٹھ کر اپنی دنیا کی طرف چل دیا۔ اس نے زبیدہ سے اس جگہ کے متعلق اچھی طرح دریافت کر لیا تھا جہاں پر ان کا محل تھا اور جس میں وہ اپنی امی کے ساتھ رہتی تھی۔ قالین نے اسے اس کے گھر میں اتارا تھا۔ رات زیادہ ہو گئی تھی، اس لیے اس نے قالین کو لپیٹ کر ایک طرف رکھ دیا تھا اور بستر پر گر کر سو گیا تھا۔ پیارے بچوں، یہاں پر میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا لیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ پیارے بچوں، یہ پرستان کی پری کا پہلا پارٹ تھا۔ دوسرا پارٹ جو ہے وہ میں کل یا پھر کچھ دنوں کے بعد آپ کے لیے لے کر آؤں گی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو دوسرا پارٹ اس کا مل جائے۔ بہت ہی انٹرسٹنگ سٹوری ہے اور پرستان کی پریوں کی کہانی ہے۔ اللہ حافظ۔